अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज का ये वीडियो BA जनरल उर्दू जिसका सब्जेक्ट कोड BUDC 134 है। इससे पहले हम नज़ीर अकबर आबादी की दो नज़म जो है मुफलसे और आदमी नामा की तसरीह कर चुके हैं। उसके बाद इसका नेक्स्ट आएगा जो इकाई, अगर नज़ीर अकबर आबादी का जो इकाई है उसमें अपना इम्तहान खुद लीजिए। मैं कुछ सवालात दिए हुए हैं जो मुझे लगता है आप लोगों को भी याद करनी चाहिए, है ना। तो मैं उनको ही बताऊंगी कि उसकी जो ना अपना इम्तहान खुद लीजिए में क्या क्या सवालात दिए हुए हैं। तो सबसे पहला जो सवाल है वो है नज़ीर अकबर आबादी के अहद और हम अशरों की निशानदही कीजिए। तो कौन सा नज़ीर अकबर आबादी का कौन सा अहद, मतलब कौन सा दौर रहा। तो नज़ीर अकबर आबादी 18वीं सदी के मकबूल व मरूफ शायर थे। उन्होंने अपनी शायरी की मौज़ूआत और असलूब से अपनी शनाख्त बनाई। उनके हम अशरों में मीर तकी मीर मोहम्मद रफ़ी शौदा और ख्वाजा मीर दर्द अहम शायरों में शुमार होते हैं। और उसका दूसरा सवाल दी हुई है नज़ीर अकबर आबादी के असलूब की खुसूसियात बयान कीजिए। तो उसका जवाब में आ जाएगा नज़ीर अकबर आबादी के असलूब की एक बड़ी खूबी ये है कि उन्होंने अपनी कलाम में मकामी ज़बान के अल्फाज का बशरत इस्तेमाल किया है। वो रोज़मर्रा की शायर है और खालिस हिंदुस्तानी लहजा रखते हैं। उनकी शायरी में हिंदुस्तानी अनासर की भरमार है। ये तमाम बातें उनकी शनाख्त बनाती है। उसका नेक्स्ट 3 नंबर सवाल है नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर क्यों कहा जाता है ना। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है जो बहुत सारे एग्ज़ाम में आते हैं, काफ़ी एग्ज़ाम में आ चुके हैं। और आप लोग देखिएगा 9, 10, 11, 12 या फिर कोई भी कम्पिटिटिव एग्ज़ाम तो इसमें आता है कि नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर क्यों कहा जाता है। तो उसका जवाब में आ जाएगा यहाँ पर ही नज़ीर अकबर आबादी को इसलिए अवामी शायर कहा जाता है कि उन्होंने शायरी में अवाम से बराह रास्त जुड़ी बातें को अपना मौजू बनाया। रोज़मर्रा की ज़िंदगी, तमाशे, रस्म रवाज, मौसम, त्यौहार, पालतू जानवर वगैरह उनकी शायरी के मौज़ूआत हैं और उन्हें रोज़मर्रा की अवामी ज़बान में पेश किया है। सवाल नंबर 4 नज़ीर अकबर आबादी ने अपनी शायरी में किस सनफ़ को तरजीह दी है ना। किस सनफ़ को तरजीह दी है, मतलब किस मौज़ूआत में ज़्यादा नज़्म लिखे हैं, है ना। तो उसका जवाब में आ जाएगा नज़ीर अकबर आबादी ने उर्दू शायरी की तकरीबन सभी असनाफ में तबे आजमाई की है, लेकिन नज़्म उनकी पसंदीदा सनफ़ है। उनका बिस्तर कलाम उसी सनफ़ शायरी में लिखा हुआ मिलता है। उसका बाद आ जाएगा ये इकाई नज़ीर अकबर आबादी वाला इकाई ख़त्म हो गया। उसके बाद जो इकाई आएगा उसमें आएगा मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बारे में, है ना। मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बारे में आप लोगों को पढ़ने को मिलेगा। उसकी हालात ज़िंदगी, उसकी नज़म निगारी, उसकी नज़म की खुसूसियात, ये सारी चीज़ें आएगी, है ना। तो उसकी जो हालात ज़िंदगी है या फिर उसकी नज़म निगारी है वो मैं दूसरे वीडियो में बताऊंगी। ये जो मैं नज़म की जो वीडियो है ये सिर्फ नज़म की ही तसरीह में बताऊंगी, और जो बाकी एक और है जो चल रही है उसमें मैं इन लोगों की हालात ज़िंदगी ये सब की बारे में बताऊंगी। तो ये आज हो जाएगा मोहम्मद हुसैन आज़ाद की नज़म की तसरीह, है ना। तो सबसे पहला जो नज़म दी हुई है वो उसका नाम है मेहनत करो, है ना। मेहनत करो है इम्तहान सर पर खड़ा, मेहनत करो बांधो कमर बैठे हो क्या मेहनत करो बेशक पढ़ाई है सवा और वक्त है थोड़ा रहा है ऐसा मुश्किल बात क्या। मेहनत करो शिकवाए शिकायत जो के थे तुमने कहे हमने सुने, जो कुछ हुआ अच्छा हुआ। मेहनत करो इनाम लो, इनाम पर अकराम लो, जो चाहोगे मिल जाएगा। मेहनत करो
जो बैठ जाए हार कर, कह दो उन्हें ललकार कर, हिम्मत का कोड़ा मार कर, मेहनत करो मेहनत करो। तदबीरे शारी कह चुके, बातों के दरिया बह चुके, बक से अब क्या फ़ायदा, मेहनत करो मेहनत करो। ये बीज अगर डालोगे तुम दिल से उसे पालोगे, तुम देखोगे फिर उसका मज़ा, मेहनत करो मेहनत करो। मेहनत जो कि जी तोड़ कर, हर शौक से मुंह मोड़ कर दोगे दम में फैसला, मेहनत करो मेहनत करो। खेती हो या सौदागरी हो, भीख हो या चाकरी, सबका सबक यकसा सुना, मेहनत करो मेहनत करो। जिस दिन बड़े तुम होगे, दुनिया धंधों में फंसे, पढ़ पढ़ने की फिर फुर्सत कहाँ, मेहनत करो मेहनत करो। बचपन रहा किसका सदा अंजाम को सोचो जरा, ये तो कहो खाओगे क्या, मेहनत करो मेहनत करो। इसका पहला बंद का तसरी यहाँ पे सबसे पहले मैं बताऊँगी, है ना। तो सबसे पहला जो बंद था वो है इम्तिहान सर पर खड़ा, मेहनत करो। बांधो कमर बैठे हो क्या, मेहनत करो मेहनत करो। तसरी, इस नज़्म का मुताला करते वक्त ये ख़याल ज़हन में उभरता है कि मोहम्मद हुस्न आज़ाद ने जब ये नज़्म कही होगी, उस वक्त उसके दिमाग में ये कौल रहा होगा कि इंसान को उतना ही मिलता है जितनी वो कोशिश करता है। मोहम्मद हुस्न आज़ाद इस नज़्म में बज़ाहिर तालिब इल्मों से मुखातिब है, लेकिन उसका पैगाम पूरी कौम के लिए है। आज़ाद इस नज़्म में सबसे पहले तालिब इल्मों को मुखातिब करके उन्हें मेहनत करने की ताकीद करते हैं। उसके साथ ये भी कहते हैं कि अगर तुम्हें मुझ जैसे उस्ताद से कोई शिकायत है तो ये वक्त उस पर गौर करने का नहीं है। वो सब भूल कर अपनी ताकत पढ़ाई पर खर्च करो। जो तलबा सुस्त आराम तलब और बुज़दिल है उन्हें हिम्मत के कोड़े मार कर जगाओ और जोश दिलाओ। ये आपको हर बंद की तसरी करने से पहले ये जो लाइन लिखनी होगी, ये जो 4 या 5 लाइन दी हुई है इसको आपको लिखनी है, यहाँ से इधर जो दी हुई है ना। तो जो ये इधर का 4 लाइन और उधर का 3 लाइन आपको ये हर बंद जो तसरी करने से पहले आपको ये लाइन 7 लाइन जो दी हुई है इसको सबसे पहले लिखनी है। चाहे इस नज़्म से कहीं से भी आपको कोई भी बंद आपको दे तसरी करने तो पहले आपको ये लाइन लिखनी है। उसके बाद जो बंद आपको दी गई है उस बंद की तसरी लिखनी है। जैसे पहले बंद की हम तसरी पढ़ रहे हैं तो पहले बंद की मैं तसरी पढ़ूंगी। मंदरजा वाला शेर मोहम्मद हुस्न आज़ाद की नज़्म मेहनत करो का पहला शेर है। इस शेर में वो तालिब इल्मों को मुखातिब करके कह रहे हैं कि इम्तिहान के दिन करीब आ रहे हैं, जितनी ज़्यादा मेहनत कर सकते हो कर लो। वह बैठ कर वक्त बर्बाद करने से कुछ नहीं होगा, डट कर मेहनत करनी होगी, है ना। ये पहली बंद की तसरी होगी। उसके बाद दूसरी बंद, बेशक पढ़ाई है सो और वक्त है थोड़ा, है ऐसी मुश्किल बात क्या, मेहनत करो मेहनत करो। उसके बाद तसरी करनी है जो मैं बताई, जो पहले की जो लाइन दी हुई इस नज़्म का मुताला करते वक्त ये ख़याल ज़हन में उभरता है कि मोहम्मद हुस्न आज़ाद ने जब ये नज़्म कही होगी उस वक्त उनके दिमाग में ये कौल रहा होगा कि इंसान को उतना ही मिलता है जितना वो कोशिश करता है। ये जितनी भी 7 लाइन दी हुई है ये पहला वाला जो जितनी भी मैं बताऊँ जो भी इस मेहनत करो जो नज़्म मेहनत करो है, इसकी कोई भी बंद तसरी करने
سے پہلے آپ کو یہ جو پہلے 7 لائن میں لکھی ہوں اس کو لکھنا ہے. اس کے بعد جو آپ کو بند کی تصریح کرنے کے لیے دیا گیا ہے اس بند کی تصریح کرنا ہے نا. تو شاعر کہتا ہے، وہ کہتے ہیں شاعر کہتا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ سبق بہت زیادہ ہے اور آپ کے پاس وقت بہت کم بچا ہے، لیکن یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے. وقت کی کمی کا رونا رونے سے بہتر ہوگا. جو بھی وقت ہے پاس میں اس کا استعمال کرے اور امتحان کی تیاری میں پوری محنت لگا دے، ہے نا. اس کے بعد تیسری بند میں دیا ہوا ہے شکوہ شکایت جو کہ تھے تم نے کہے ہم نے سنے، جو کچھ ہوا اچھا ہوا، محنت کرو ہے نا. تو میں نے جو یہ پوری ڈیٹیلز میں ہر ایک بند کے بعد یہ جو تصریح کا جو یہ پہلا یہ ہے 7 لائن وہ لکھی ہوں، اس لیے کہ میں جب PDF آپ لوگوں کو دوں، جب میری یہ پوری یہ ریڈی ہو جائے تصریح والا نظم کی جو تصریح والا BUDC 134 میں جتنی بھی نظم دی ہوئی ہے، تب میں جب PDF آپ لوگوں کو دوں لنک دوں تو وہ پورا کلیئر ایک سیریل وائز ہو، تو اس سے آپ لوگوں کو سب پڑھنے میں اچھا لگے گا. کیونکہ ہاں پیج پلٹ کے دیکھنا ہوگا کہ وہاں وہ والا لائن یاد کرنی ہے، ایسا نہیں ہو، ہے نا. جب بھی آپ پڑھیں سیریل وائز پڑھیں تو ایک ساتھ ملا کے پڑھتے جائیے، ہے نا. تو اس میں آسانی پیش آئے گی آپ لوگوں کو. اسی لیے میں ہر بند کی تصریح سے پہلے وہ والا یہ 7 لائن جو ہے اس کو میں ایڈ کی ہوں، اس کے بعد جو اس کی تصریح ہے اس کو لکھی ہوں. تو جب میں اس کی PDF دوں گی تو آپ لوگوں کو کافی آسانی پیش آئے گی، ہے نا. لیکن ابھی میں اس کی PDF لوڈ نہیں کر سکتی کیونکہ میرا یہ ہے جو میں تیار کرنا چاہتی ہوں کہ اس کا پورا ایک اچھے سے کریٹ ہو جائے، جس کو میں سوچی ہوں جس طرح ویسا ہو، جس سے اسٹوڈنٹ کو فائدہ پہنچے، ہیلپ ہو. تو میں وہی ریڈی کرنا چاہتی ہوں. ہاں آپ لوگ بتائیں گے کہ مجھے ابھی چاہیے تو وہ میں نہیں دے سکتی ہوں، کیونکہ جو میں سوچی ہوں وہ میں کرنا چاہتی ہوں، اسی لیے، ہے نا. تو ٹھیک ہے. اس کا دوسرا یہ جو اشعار پڑھیں اس کا بند میں تصریح بتاتے ہیں. اس شعر میں آزاد اپنے شاگردوں کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ تمہیں اپنے استادوں سے جو بھی شکایتیں ہیں اسے یہ سوچ کر بھول جاؤ کہ جو ہوا اچھے کے لیے ہوا، اور اپنی محنت پڑھائی میں لگاؤ. اس کے بعد کا ساتھ دی ہوئی ہے محنت کرو انعام لو، انعام پر احرام لو، جو چاہو گے مل جائے گا، محنت کرو. اس کے بعد اس کی تصریح آ جائے گی. اس کی تصریح سے پہلے آپ کو یہ لائنز لکھنی ہوگی، ہے نا. اس کے بعد آ جائے گا تصریح. آزاد کہتے ہیں کہ محنت کے نتیجے میں انعام و اکرام سے نوازے جاؤ گے. جس چیز کی خواہش کرو گے وہ تمہیں حاصل کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی، اس لیے کبھی محنت کرنے سے پیچھے نہیں ہونا. اس کے بعد کا شعر بند ہے جو بیٹھ جائے ہار کر، کہہ دو انہیں للکار کر، ہمت کا کوڑا مار کر، محنت کرو. اس بند کی تصریح بہت چھوٹا سا یہ کر کے دیا ہوا، چھوٹا لائن میں دی ہوئی ہے. آپ لوگوں کو یاد کرنے میں بہت ہی آسانی پیش آئے گی. صرف آپ کو یہ 7 لائن جو ہے وہ پہلے یاد کر لینی ہے، جو آپ کو سب بند کی تصریح میں آپ لوگوں کو مدد کرے گی، ہے نا، مدد ہوگی. اور اس کے بعد جو ہر بند کی 2 لائن کر کے اس کی تصریح بنی ہوئی ہے. تو اس کا تصریح دی ہوئی شاعر کہہ رہا ہے کہ صرف خود محنت نہیں کرو بلکہ جو مایوس ہو کر بیٹھ گئے ہیں ان کو بھی ہمت دو اور محنت کرنے کے لیے پھر سے تیار کرو. انہیں جوش دلانے کی ضرورت ہے. مطلب اپنے آس پاس کی آپ کے دوست ہے جو اس کو لگ رہا ہے کہ نہیں میں تو یہ اتنا بڑا سلیبس ہے، میں اس کو کور ہی نہیں کر سکتی، اس کو میں پڑھ ہی نہیں سکتی ہوں، ایسا وہ ہار کے بیٹھ گئی ہے. لیکن آپ کو یہ ضرورت ہے کہ اس کو سلیبس کو اس کو اچھی طرح سے بتاؤ، اس کو جوش دلاؤ کہ آپ کر سکتے ہیں، ہر چیز کر سکتے ہیں. آپ اس طرح اس کو جوش دلاؤ کہ وہ پھر سے آپ کی بات میں آ جائے اور وہ محنت کرنے کے لیے، امتحان دینے کے لیے تیار ہو جائے. اس کے بعد کا اشعار دیے ہوئے ہیں تدبیری شاعری کہہ چکے باتوں کے دریا بہہ چکے، بک سے آپ کیا فائدہ، محنت کرو.
تو اس کے بعد یہ اشعار کی تصریح یہاں پر ہی دی ہوئی ہے۔ اس شعر میں شاعر کہہ رہا ہے کہ ساری تدبیریں آزما لی، باتوں میں وقت ضائع کر لیا، اب اور باتیں کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، اس لیے کامیابی حاصل کرنے کے لیے محنت کرنا ضروری ہے نا۔ اس کے بعد کا اشعار دی ہوئی ہے، یہ بیج اگر ڈالو گے تم دل سے اپنے پالو گے تم، یہ بیج اگر ڈالو گے تم دل سے اسے پالو گے تم، دیکھو گے پھر اس کا مزہ، محنت کرو محنت کرو، ہے نا۔ اس کے بعد کی اس بند کی تصریح، شاعر کا کہنا ہے کہ اگر تم اپنے دل میں محنت کا بیج ڈال لو گے اور اس پر عمل کرو گے تو اس کا پھل بہت مزے کا ہوگا، لیکن اس کا حصول کے لیے محنت کرنا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد کا اشعار ہے، محنت جو کہ جی توڑ کر ہر شوق سے منہ توڑ کر دو گے دم میں فیصلہ، محنت کرو محنت کرو۔ اس کی اشعار کی تصریح دی ہوئی آزاد اس شعر میں کہہ رہے ہیں کہ اپنے شوق کو اس طرف رکھ کر جی جان سے کی جانے والی محنت کرنے والوں کو فوراً اچھا نتیجہ حاصل ہو جاتا ہے۔ محنت کبھی ضائع نہیں ہوتا ہے۔ آپ کسی بھی چیز کے لیے محنت کریں، چاہے امتحان کے لیے، چاہے دوسری چیزوں کے لیے، ساری محنت کر رہے ہیں آپ کو، کسی بھی چیز کی محنت آپ کی ضائع نہیں ہوگی، ہے نا۔ اس کے بعد کے اشعار ہیں، کھیتی ہو یا سوداگری ہو، بھیک ہو یا چاکری، سب کا سبق یکساں سنا، محنت کرو محنت کرو۔ اس شعر میں آزاد کا کہنا ہے کہ چھوٹا بڑا کسی بھی طرح کا کام ہو، کامیابی حاصل کرنے کے لیے محنت کرنا ضروری ہے۔ جتنی زیادہ محنت کریں گے اس کا نتیجہ اتنا ہی اچھا ہوگا، ہے نا۔ اگر آپ کسی بھی چیز کے لیے، اگر کوئی بھیک مانگ رہا ہے تو بھیک مانگنے کے لیے بھی لوگوں کو محنت کرنی ہوتی، لوگوں کے دروازے کے پاس جاتے، لوگوں کے پاس ہاتھ پھیلانے ہوتے، اس انداز سے کہتے ہیں جس سے انسان کو دل پگھل جائے، جس سے اس کو بھیک مل جائے زیادہ سے زیادہ۔ اس چیز میں بھی لوگوں کو محنت کرنی ہوتی ہے، ہر چیز میں محنت کرنی ہوتی ہے نا۔ تو اس کے بعد ہے، جس دن بڑے تم ہوں گے دنیا کے دھندوں میں پھنسے، پڑھنے کی پھر فرصت کہاں، محنت کرو محنت کرو۔ اس کے اشعار دی ہوئی ہے، آزاد طالب علموں سے کہہ رہے ہیں کہ ابھی تمہارے پاس وقت ہے پڑھائی کے لیے، جتنی محنت کر سکتے ہو کرو، ورنہ بڑے ہو کر تمہیں دوسرے کاموں سے فرصت نہیں ملے گی اور چاہ کر بھی کچھ پڑھنا ممکن نہیں ہوگا۔ اس کے بچپن رہا کس کا سدا، انجام کو سوچو ذرا، یہ تو کہو کھاؤ گے کیا، محنت کرو محنت کرو۔ آزاد شعر میں طالب علموں کو اس بات سے آگاہ کر رہے ہیں کہ یہ بچپن ہمیشہ نہیں رہے گا، اپنے مستقبل کے لیے سوچو کہ بڑے ہو کر روزی روٹی کا ذریعہ کیا ہوگا، اس کے لیے ضروری ہے کہ ابھی علم حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ محنت کی جائے۔ یہ ہو گیا محنت کرو کا تصریح۔ اس کے بعد ہم اس کی جو نیکسٹ ویڈیو میں اپلوڈ کروں گی، اس میں جو آزاد کی جو دوسری نظم ہے اس نظم کو میں تصریح کروں گی۔ اس کے بعد اپنا امتحان خود لیجئے، اس کو بھی اس کے ساتھ ساتھ بتاؤں گی، ہے نا۔ تو آج کے لیے یہیں تک، اور نیکسٹ ویڈیو بہت جلد اپلوڈ کرنے کی کوشش کروں گی۔